अब मुझसे बेहतर आप जानते हैं कि हमने मार्शल लॉ के दौर देखे हैं, लेकिन मैं तो काफ़ी अरसे से ये अर्ज़ करता रहा कि परवेज़ मुशर्रफ के मार्शल लॉ में भी मीडिया पे वो कदगरे नहीं थी जो कि उनके वतन से जन्म लेने वाले इमरान खान की पीटीआई की हुकूमत में मीडिया पे पाबंदी लगाई गई। और इसमें एक इजाफी चीज़ ये है कि बाकी अदवार में तो मीडिया को सिर्फ एक तरफ से हिट किया जाता था, यानी उसकी ज़ुबाबंदी की जाती थी, लेकिन मीडिया के लिए आज़ादी सांस की हैसियत रखती है और माली वसाइल उसके लिए ग़िज़ा की हैसियत रखती है। तो इस हुकूमत ने मीडिया को दोनों से महरूम करने की कोशिश की। जुल्म के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते। मसलन जो नई चीज़ इन्होंने इंट्रोड्यूस की है, हमने ये देखा है और उसके लिए हम तैयार भी हैं कि आप सहाफ़ियों को जेलों में डालते हैं। माजी के डिक्टेटरों ने भी जेलों में डाला है और अभी भी हम उसके लिए तैयार हैं। लेकिन इन्होंने एक तरफ ये जो बदतमीज़ी के कल्चर को आम किया, मसलन अगर इकरारुल हसन के को सिर्फ ड्यूटी से रोक दिया जाता, अगर उस पर तशद्दुद किया जाता, वो भी काबिल मज़म्मत था। लेकिन आप देख लीजिए कि उनके साथ जो बदतहज़ीबी की गई, और एक मुसलमान तो क्या, एक मुहज़्ज़ब इंसान से भी उसकी तवक्को नहीं की जा सकती कि उनके और उनकी टीम के साथ जो सलूक किया गया। और फिर अभी यही मामला हम मोहसिन बेग साहब के मामले में देख रहे हैं। हम ये नहीं चाहते, हम उस दिन से अल्लाह की पनाह मांगते हैं कि हम इमरान खान साहब या उनके तर्जुमानों से हम कोई रियायत मांगे। हम कानून की हुक्मरानी चाहते हैं। अब मसलन कल भी ये क्या ड्रामा है कि मोहसिन बेग साहब के ख़िलाफ़ जो केस रजिस्टर्ड होता है, तो केस रजिस्टर्ड होता है 9 बजे लाहौर में, और उसी वक्त पुलिस उधर FIA की टीम उधर पहुंच जाती है कि चलो हम जैसे लोग जो शुरू दिन से इसको मोहरा समझते थे, इसको कठपुतली समझते थे और इसको आज़ादी इजहार का दुश्मन और इसको फाशिस्ट समझते थे, तो हम तो थे ही। लेकिन अब इस हुकूमत की कमज़रफ़ी देख लीजिए कि इन्होंने उन लोगों पे भी हाथ उठाना शुरू कर दिया है कि जो इनके मोहसिन है। मसलन मोहसिन बेग साहब के तरीक़े सहाफ़त से हमें इख्तिलाफ़ हो सकता है, उनके तर्ज़ ज़िंदगी से हमें इख्तिलाफ़ हो सकता है, लेकिन हकीकत ये है कि इमरान खान के जो बड़े बड़े मोहसिन हैं उसमें एक मोहसिन बेग साहब भी है, हम ये सब जानते हैं। लेकिन ये न सिर्फ ये कि उनके ख़िलाफ़ इंतकाम पे उतर आए, बल्कि उनके घर की चारदीवारी के तक़द्दुस को पामाल करने के लिए अच्छा उनके उन बच्चों पे भी हाथ उठाया कि जिन बच्चों ने उसी घर में बैठ के कई मरतबा इमरान खान साहब को खिलाया होगा, पिलाया होगा, उनकी खिदमत की होगी। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि जिस हुकूमत में मोहसिन बेग जैसे दुश्मनों के मोहसिनों के साथ ये सलूक किया जाता है, तो फिर जो उनके नक़ाद है उनके साथ क्या कुछ नहीं हो रहा होगा। उसके साथ साथ सीनियर साहब मोहसिन बेग पर जो उनकी गिरफ्तारी की गई खिलाफ ज़ाब्ता, उसके हवाले से और उसके बाद जिस तरह से पुलिस की हिरासत में FIA की जानिब से उन पर तशद्दुद किया गया, उस पर यहाँ पर एहतजाजी मुजाहिरा किया जा रहा है। सीनियर सहाफ़ी इकरारुल हसन की जो उन पर तशद्दुद किया गया, वो भी इस वक्त काबिल मज़म्मत इक़दाम के तौर पर PFDJ के
احتجاج ہے اس کے جنڈے پر موجود ہے. اس وقت آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ یہاں پر آپ یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں نہ صرف بڑی تعداد موجود ہے بلکہ جمعہ شہروں کے صحافی حضرات کی بڑی تعداد اور اس کو جو کنٹرول کیا جا رہا تھا وہ وزیر اعظم ہاؤس سے کیا جا رہا تھا اور اس پر یہاں پر شدید نعرے بازی کی جا رہی ہے جو صحافی کے خلاف مقدمہ کرانے کے لیے ہدایات دے رہا ہے. اور جو محسن جمیل بیگ پر محسن جمیل بیگ پر جو تھانے میں حراست کے دوران ایف آئی اے نے تشدد کیا وہ سب دوستوں نے دیکھا بلکہ پوری دنیا نے دیکھا کہ اس ملک میں جو آزادی صحافت کی بات کرتے ہیں جو کہتے ہیں کہ پاکستان میں میڈیا آزاد ہے ان کے جو طریقہ کار ہے میڈیا کے ساتھ جو طریقہ کار ہے اور آزادی اظہار رائے پر قدغن قرار دیا جا رہا ہے اور یہاں پر شدید نعرے بازی کی جا رہی ہے احتجاج کیا جا رہا ہے. RIUJ نیشنل ٹرسٹ کے سینئر قائدین یہاں پر موجود ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جمعہ شہروں کے جو صحافی ہیں انہوں نے PFUJ کی کال پر لبیک کہتے ہوئے یہاں پر بڑی تعداد میں موجود ہیں اور شدید احتجاج کیا جا رہا ہے. جی دوستو میں رات 2 بجے جناب محسن جمیل بیگ صاحب کو کمپلیکس ہاسپٹل میں جا کے ملا تھا. ان کا یہ خصوصی پیغام تھا جو مجھے آپ تک پہنچانا ہے. جناب انور رضا صاحب کے نام جناب افضل بٹ صاحب اور تمام صحافی جنہوں نے کل 9-10 بجے سے لے کر رات تک ہمارا ساتھ دیا. احتجاجی مظاہرہ بھی کیا گیا اور اس کے علاوہ تو ہر فورم پہ آواز اٹھائی گئی. تو محسن جمیل بیگ صاحب کی طرف سے یہ پیغام ہے کہ میں نے اس ریاستی جبر کے خلاف ریاستی جو اہلکار ہیں ان کو بھی کہہ دیا ہے کہ جتنا مرضی ظلم کر لیں ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. اور میرے صحافی دوستوں کو بھی یہ پیغام دے دیں کہ پیچھے نہیں ہٹنا. ہم نے آزادی صحافت کے لیے جتنی بھی بڑی قربانی دینا پڑی ہم دیں گے. یہ محسن جمیل بیگ صاحب کا پیغام آپ کے نام تھا. اور دوسرا میرے دوستو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں چونکہ میں اس واقعے کا عینی شاہد ہوں کہ وہ پہلا شخص میں تھا. مجھ سے پہلے جب وہ اندر داخل ہوئے بیگ صاحب نے ان سے سرچ وارنٹ مانگا ایف آئی آر کی کاپی مانگی جو ان کے پاس نہیں تھی. اینڈ جب وہ بیگ صاحب کے گھر داخل ہوئے اس وقت ایف آئی آر درج نہیں تھی. جو ایف آئی آر سامنے آئی 9 بجے یہ ایف آئی آر درج ہوئی ہے اور یہ ریکارڈ سارا سامنے آ چکا ہے. لیکن میرے بھائیوں میں آپ کو کچھ اور چیزیں بھی بتانا چاہتا ہوں کہ جو بیگ صاحب نے اس پروگرام میں نیوز 1 کے پروگرام میں جو ذکر کیا ریحام خان کی کتاب کا آپ دیکھیں کتنی منافقانہ حکومت ہے. منٹو نامہ کی کتابیں تو ساری بک شاپ پہ پڑھی ہوئی ہیں. منٹو نامہ تو پڑھا ہے نا آپ نے تو ریحام خان کی کتاب کیوں اٹھائے گی وہاں سے؟ اس لیے کہ وہ عمران خان سے متعلق ہے, اس لیے کہ وہ مراد سعید سے متعلق ہے, اس لیے کہ حمزہ عباسی کا بیچ میں ذکر ہے. منٹو نامے نے جو لکھا ہے آپ یقین مانیں میں ریحام خان کو بھی مشورہ دیتا ہوں کہ ریحام خان اپنا نام بدل کے اب محترمہ وریام خان رکھیں کیونکہ انہوں نے ایک سٹنگ حکمران کے خلاف کتاب لکھی ہے اور وہ خطاب مارکیٹ سے غائب کر دی گئی. میرے دوستو یہ ذکر تو بہت ہے. بیگ صاحب کے خلاف ایک پروگرام کی وجہ سے مقدمہ درج کر لیا گیا. ہمارے دفتر پہ کل 4 چھاپے پڑے. بٹ صاحب گواہ ہیں. ہمارے دفتر پہ کل 4 چھاپے پڑے. ہمارے اہلکاروں کو کام سے روکا گیا. یہ ہے ریاستی دہشت گردی, یہ ہے وزیر اعظم کی دہشت گردی. اب میں آپ کو اصل بات بھی بتانا چاہتا ہوں, پتہ نہیں آپ نے پڑھی ہے یا نہیں. آپ سوشل میڈیا دیکھیں کہ بیگ صاحب نے تو ایک بات کی تھی, پورا سوشل میڈیا ریحام خان کی کتاب کے صفحہ نمبر 72 اور 73 کا ذکر کر رہا ہے. آخر صفحہ نمبر 72 اور 73 پہ کیا ہے سوائے تولیوں کے وہاں کچھ نہیں ہے. سوائے مجھے بتائیں کہ بیگ صاحب کی گرفتاری اس لیے کی گئی کہ انہوں نے اس کا ذکر کیوں کیا ہے, اور کس نے کتاب لکھی ہے اس کو کیوں نہیں پکڑتے, اور جنہوں نے تولیے باندھے ہوئے تھے ان سے کیوں نہیں ادارے جا کے پوچھتے کہ بھئی تم مساج کرا رہے تھے یا تم کیا کر رہے تھے. کیا تو ریحام خان تردید کرے کہ میں نے غلط لکھا ہے پھر ہم کہیں کہ جی غلط لکھا ہے, لیکن محسن جمیل بیگ صاحب کو تختہ مشق بنانا یہ کہاں کا انصاف ہے. یہ انلیگل طریقے سے ایف آئی اے کے اہلکار بن کر ان لوگوں نے غنڈہ گردی کی ہے اور محسن جمیل بیگ کے گھر پر
धावा बोला है, जुल्म जिसके के ये बाद ज़ाब्ते हम नहीं मानते जिसके बाद ये मुकदमा दर्ज किया गया। और जुल्म ये देखिए कि उस मुकदमे की आड़ में फिर उन पर इंसदाद दहशतगर्दी की दफात लगाई गई जो सरासर गलत थी। और एडिशनल सेशन जज ने अपने फैसले में ये साबित किया कि इस मुल्क में अब भी आइन और कानून मौजूद है, और हमें भी इन अदालतों पर पूरा यकीन है कि वो मोहसिन जमील बेग को इंसाफ फराहम करेंगी। मैं बात करूंगा गरीदा फारूकी साहिबा के उस प्रोग्राम की जिसकी आड़ में न्यूज़ 1 टीवी को बंद करने की साजिश की गई है, और यह साजिश हम किसी सूरत में एक्सेप्ट नहीं करेंगे। कानूनी इस्तेमाल हमें कहा जा रहा है कि आप या तो शहर से बाहर चली जाएं या मुल्क से बाहर चली जाएं, कोशिश करें। हम क्यों इस मुल्क से बाहर चले जाएं? हम कोई भगौड़े हैं? हम कोई आपकी तरह डरते हैं? हम रियासत को फॉलो करेंगे, हम रियासत के कवानीन को फॉलो करेंगे। जिंदा है सहावी, जिंदा है सहावी।